बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एनिमल सक्सेस यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, मैं हूं राना जैनुल आबिदीन और लोकेशन है जी डिस्ट्रिक्ट विहाड़ी। आज डेट है जी 14 दिसंबर और सुबह सुबह का टाइम है। सूरज तकरीबन निकल चुका है, 7:25 है, 7:30 के करीब का टाइम। सूरज अल्हम्दुलिल्लाह धूप आजकल अच्छी निकल रही है। और आज जो है हम बात करेंगे एक नेचुरल कुदरती हमारे पास जो कि एंटीबायोटिक भी वो वर्क करता है, और दूसरा जो है वो बकरियों के हवाले और खुराक को हजम करने के हवाले से बड़ा कारआमद एक नुस्खा। सिर्फ एक चीज़ जो कि खुश्क अदरक होता है, जिसे हम सुंड कहते हैं आम देहातों के अंदर। इसके फ़वाइद आपके सामने रखूंगा कि बकरी फार्मिंग के अंदर सुंड के क्या फ़वाइद हैं, हम इसको इस्तेमाल करके कौन कौन से फ़वाइद हासिल कर सकते हैं। आप लोगों ने ये देखा होगा कि हमारे पुराने बुज़ुर्ग जो हैं, बल्कि अब भी हमारे घरों में सर्दी के अंदर जो है इंसानों के अंदर इसका इस्तेमाल सुंड का किया जाता है। खुश्क अदरक बेसिकली ये होता है, ये जो अदरक हमें मिलता है नेचुरल, उसको ड्राई करके रखा जाता है, उसको हम सुंड कहते हैं। तो आप लोगों ने ये जो है पहले तमाम जानवर जो जर्नल हैं, मैं उनके हवाले से सर्दी में इसके इस्तेमाल पे बात करने जा रहा हूँ। बेशक वो आपके गब्बन हैं, खाली हैं, या बकरे हैं, बकरियां हैं, छोटे हैं, बड़े हैं, सबको आपने इसका इस्तेमाल करवा के क्या फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। एक चीज़ तो जी ये अक्सर दोस्त अहबाब जो ये शिकायत करते हैं कि हमारे जानवरों को ज़ुकाम लगा रहता है, सुस्त रहते हैं, सुबह सुबह जो है वो ठंडक महसूस करते हैं। ये उसका बड़ा ही कारआमद ये नुस्खा है कि आप इस सुंड का, ये जो खुश्क अदरक है, पंसारी से लें, इसका पाउडर बनवा लें। यानी वो आपको पीस देगा चक्की के अंदर, बारीक पाउडर आटा शेप के अंदर आपको मिल जाएगा ये। और इसकी बड़ी खूबसूरत किस्म की स्मेल भी होती है, बड़ी इसमें से खुशबू टाइप निकलती है खुश्क में से। तो आप जो है वो पाउडर बना के ले आए, वो अपने जानवरों को किसी भी तरीक़ाकार से, तमाम जानवरों को वो इस्तेमाल करवाएं। हफ्ते में 2 मरतबा इस्तेमाल करवा दें और तकरीबन वो 3-4 ग्राम फी जानवर के हिसाब से, चम्मच का तीसरा हिस्सा एक जानवर को इनफ है। और इसके अंदर ग़िज़ाइयत भी भरपूर है, न्यूट्रिएंट्स वैल्यू भी अच्छी है। और दूसरा ये काम ये करता है कि ये सर्दी महसूस नहीं होने देता, जानवर को हीट अप करता है। और ये ऐसा हीट अप है कि जो नुकसान भी नहीं पहुंचाता। यानी अक्सर गर्म चीज़ें जो होती हैं वो गब्बन जानवर को नुकसान पहुंचाती हैं, ज़्यादा हीटअप कर देती हैं और जानवर अबॉर्ट की तरफ जाता है। इसका जिस तरीके कार से मैं बता रहा हूं, इसका कोई नुकसान नहीं। अगर आपने जनरल सारे जानवरों को ऐसे इस्तेमाल करवाना है तो मैं ये 2-3 दफ़ा कर चुका हूं। इस सीज़न में मैं जो काढ़ा बनाता हूं, आप लोगों को दिखाया हुआ है, मैं उसी में इसको डाल देता हूं, डाल के बॉयल करके। आज रात भी मैंने इन सब जानवरों को पिलाया, तो उसमें ये इजीली सारे पी लेते हैं इनके सामने रख के। यानी पानी के अंदर आप गुड़ डालें, अजवाइन डालें, हालिया डालें, जो भी आपने चीज़ें डालनी है वो पका के उसी में ये सुंड डाल दें जानवरों के हिसाब से। उसको पका के उसी में मैंने घी ऐड किया, उतारा उसे। जब वो ठंडा हो गया, पीने के काबिल हो गया, नीम गर्म सा रह गया, मैंने इनके आगे रखा, इन्होंने पी लिया। ये इस सीज़न में 2 से 3 दफ़ा इनको दे चुका हूँ फिलहाल। ये तो हो गया जनरल इस्तेमाल। इसके फवाइद, अब ये सुबह का टाइम है, टेम्परेचर यहाँ पे हमारे अब जो है वो रात को बहुत कम होता है, काफ़ी सर्दी है, अभी तक ठंडक फील हो रही है, यानी कोहरा पड़ता है। तो ये माशाल्लाह से जानवर आप देख लें, सारे जानवर जो हैं फेस बिल्कुल साफ़ हैं, खा पी रहे हैं, किसी किस्म का कोई ज़ुकाम इनको नहीं है, यानी फ्रेश है जानवर सारे के सारे। तो ये चीज़ें, ये जो नेचुरल थिंग्स हैं, हम इनसे दूर हो गए हैं, मेडिसिन की तरफ हमारा रुझान बढ़ गया है, इस वजह से मसाइल भी बढ़ गए। तो इन चीज़ों का भी इस्तेमाल हमें करना चाहिए। मेरा ऐसी वीडियोस का मकसद आपके सामने लाने का यही होता है कि हम जो है बजाय इसके कि अपना सरमाया, अपना पैसा अद्वियात के ऊपर इस्तेमाल करें, हम उनको नेचुरल चीज़ों पे दें। साथ हमारे जानवरों की लाइफ भी बढ़ती है इससे, क्योंकि उनका बॉडी सिस्टम, क्योंकि नेचुरल चीज़ें जो है वो बॉडी सिस्टम को इन्हांस करती हैं, सारे निज़ाम बेहतरीन रहते हैं। अब इसका फ़ायदा एक तो ये होगा सर्दी के हवाले से, दूसरा ये हमारे हाजमे को इन्हांस कर देता है, बढ़ा देता है। ये बकरियां जो हैं इनका डाइजेस्टिव सिस्टम इंप्रूव हो जाएगा, यानी खुराक अच्छी उठाएंगी। अगर बदहज़मी है, स्मेल वगैरह आती है, निज़ाम इंहज़ाम के ख़राब होने की वजह से अक्सर जानवरों के मुंह से स्मेल आती है, वो ख़त्म हो जाए।
یہ مسالے کا بھی حصہ ہے, ہم اسے مسالے میں بھی ڈالتے ہیں. تو اس طریقہ کار سے بھی ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں, مسالے میں بھی ایڈ کر کے دے سکتے ہیں. اگر آپ کو یہ مشکل لگتا ہے تو آپ مسالے کے اندر جو آپ ان کو معدے کے لیے ڈائجیشن مسالہ دیتے ہیں اس کے اندر بھی آپ اس کو ایڈ کر سکتے ہیں. وہ بھی اسی طریقہ کار سے آپ ہفتے میں 2 مرتبہ دے دیں. یہ جو ہے سونڈ ان کے اندر جانی چاہیے. اب اس کا جو خصوصی پروٹوکول ہے گبن جانوروں کے لیے, خاص طور پہ جو آخری 40-45 دن میں آخری مہینے کے اندر ہیں, ان کو اس کا استعمال اس موسم میں, جس موسم میں اب یہ کام چل رہا ہے, بہت زیادہ گرمی کے اندر میں اس کا استعمال نہیں کرتا, یعنی اگر جون جولائی اگست والا موسم ہو. اب ان دنوں میں جیسا موسم ہے اس میں ہم ایزیلی گبن جانوروں کو ایک نسخے کے طور پر, ہوانے کے نسخے کے طور پر بھی اس کا استعمال کر سکتے ہیں. اس کو استعمال کرنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ ایک جانور اگر آپ کے پاس ہے گبن, آپ نے 1 پاؤ 1 سے 1.5 پاؤ دودھ لے لینا ہے, یعنی پاؤ سے کم نہ ہو, آپ ½ kg تک بھی لے سکتے ہیں ایک جانور کے لیے. اس کے اندر اس سنڈ کے پاؤڈر کا آدھا چمچ ڈال لینا ہے اور اس کو چولہے پہ چڑھا دینا ہے, برتن کو جو, یعنی اس کو بوائل کرنا, پکانا شروع کر دینا. اور اسی کے اندر جو ہے آپ نے جو گڑ, شوگر, میٹھا جو ڈالنا ہے, وہ چینی بھی استعمال نہیں کرنی, گڑ بھی نہیں کرنا, آپ نے کرنی ہے جی مصری. آپ کو مصری مل جائے گی پنساری سے, وہ پاؤڈر بنا کے لیں میٹھے کے طور پر. آپ نے اس دودھ کے اندر وہ ایڈ کریں اور اس کو پکائیں, بوائل کریں 1 سے 2 مرتبہ. اس کے بعد اس کو ہلا کے ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھ دیں. جب وہ نیم گرم سا ہو جائے, اپنے گبن جانور کے, گبن بکری کے سامنے لا کے رکھیں. جانور اس کو ایزیلی خود ہی پی لے گا. میں دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں, آدھا چمچ. یہ آپ جس طرح کا اب یہ موسم ہے, آخری مہینے میں آپ کا جانور چل رہا ہے, تو آپ 1 دن چھوڑ کے 1 دن استعمال کرتے رہیں لگاتار. 1 دن کا وقفہ ڈالیں اور اس کے بعد دوسرے دن پھر اس کا استعمال کروا دیں. آدھا چمچ سونڈ کا ڈالنا ہے, سونڈ پاؤڈر کا. اور مصری جو ہے وہ آپ نے 2 چمچ پاؤڈر, جو 2 سے 3 چمچ, یعنی وہ 15-20 گرام, جیسے وہ میٹھا ہو جائے اتنا آپ نے وہ ایڈ کر لینی, جتنا آپ کا جانور جو ہے وہ اس کو ڈائجسٹ کر لیں. آپ مٹھی کے ساتھ بھی ڈال سکتے ہیں, ہاتھ کے ساتھ, یعنی اندازے سے وہ 15 سے 20 گرام وہ ہو جائے مصری جو ہے. اور 1 پاؤ سے لے کر ½ kg تک دودھ ہو تو اس میں اس کو بوائل کر لیں, پکا لیں, اتار لیں. اگر آپ گھی کا استعمال کر رہے ہیں جانور کو تو وہ بھی اسی میں ڈال لیں, وہ اپنے جانور کو پلائیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا جانور اگر اس کے ہوانے میں کوئی فرق لگ رہا ہے آپ کو تو وہ بھی پورا کر لے گا, اور ہوانا جو ہے وہ اچھا تیار کرے گا. میں یہ چیزیں جو یوز کر رہا ہوں آپ کو میں دکھا رہا ہوں ساتھ ساتھ کہ جانور جو ہیں اس کے ساتھ وہ اچھے پریپیئر ہو رہے ہیں, تو وہ میں آپ کے سامنے لاتا ہوں. یہ دیکھیے گا الحمدللہ فرسٹ ٹائمر پارٹ ہے, اور ابھی اس نے 10 سے 12 دن ڈیلیور کرنے میں لے جانے ہیں. اور یہ چیزیں میں اس کو یوز کر رہا ہوں, ان جانوروں کے اوپر اپلائی کر رہا ہوں. ہوانے جو ہیں جانور بڑے اچھے تیار کر لیتے ہیں. فیڈ اچھی رکھیں. میں بارہا یہ کہتا ہوں کہ خوراک اچھی ہو, اس کے بغیر کوئی بھی نسخہ کام نہیں کرتا. خوراک کا جو نیوٹرینٹس ویلیو ہے اس کا پورا ہونا ضروری ہے. اس کے بعد یہ چیزیں آپ یوز کریں, انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے جانور جو ہیں وہ اچھے تیار ہوں گے, دودھ اچھا اتاریں گے, بچے اچھے پیدا کریں گے. کیونکہ جب جانور اندر سے فٹ ہوتا ہے, اس کا پورا سسٹم ورک کر رہا ہوتا ہے, تو وہ جتنے بھی اس کے نظام چل رہے ہیں, بچے پیدا کرنے کا نظام ہے, دودھ پیدا کرنے کا نظام ہے, وہ سارے کے سارے بوسٹ اپ ہوئے ہوتے ہیں, تو وہ اچھا رزلٹ دیتے ہیں. بچوں کی گروتھ کے حوالے سے, ویٹ کے حوالے سے اچھے بچے پیدا ہوتے ہیں, اور بکریاں دودھ بڑا اچھا اتارتی ہیں. تو یہ ایک چھوٹی سی چیز ہے جی, ہمارے گھروں میں بھی پڑی رہتی ہے, عام ہمارے بازاروں میں سبزی والوں کے پاس یہ موجود ہے. اس کے استعمال سے ہم یہ بارہا فوائد, بے شمار فوائد حاصل کر سکتے ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں. تو امید ہے جی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اس طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے اینیمل سکسیس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا, تاکہ جو نئے شوقین ہیں ان تک یہ ویڈیو پہنچ سکے. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. فی امان اللہ. اللہ حافظ.